रमज़ान वो महीना है जिसके आने से पहले ही दिलों में एक अजीब सी कैफियत पैदा हो जाती है, जैसे अल्लाह खुद बंदों को पुकार रहा हो कि अब लौट आओ, अभी वक्त है, अभी दरवाजे बंद नहीं हुए। ये वो महीना है जिसमें नेकी आसान कर दी जाती है, गुनाह से बचना सहल हो जाता है और रहमत इस तरह आम होती है कि एक आम इंसान भी अल्लाह के बहुत करीब हो सकता है। मगर असल सवाल ये नहीं कि रमज़ान आ गया, असल सवाल ये है कि क्या हम इसके लिए तैयार हैं? क्या हम सिर्फ रोजे और इफ्तार तक महदूद रहेंगे या अपने दिल, नीयत और रवैये भी बदलेंगे? इस वीडियो में तुम्हें सिर्फ ये नहीं बताया जाएगा कि रमज़ान क्या है और इसमें कौन से अमाल करने चाहिए, बल्कि ये भी खुलकर बताया जाएगा कि वो कौन से गुनाह हैं जो रमज़ान जैसी अजीम रहमत के बावजूद इंसान को मग़फ़िरत से महरूम कर देते हैं। आखिर तक सुनना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये बातें सिर्फ मालूमात नहीं, बल्कि वो आईना है जिसमें हर शख्स अपना असल चेहरा देख सकता है, और शायद यही देख लेना इस रमज़ान की सबसे बड़ी कामयाबी बन जाए। रमज़ान क्या है और क्यों आता है? रमज़ान सिर्फ भूखा प्यासा रहने का नाम नहीं, बल्कि ये अल्लाह की तरफ से इंसान के लिए एक मुकम्मल तरबियती निज़ाम है। ये महीना इसलिए आता है ताकि इंसान अपनी रोज़मर्रा की गफलत से निकले, अपनी ख्वाहिशात पर काबू पाना सीखे और ये समझे कि असल ताकत नफ्स को काबू में रखने में है, ना कि उसे आज़ाद छोड़ देने में। रमज़ान हमें ये एहसास दिलाता है कि जिस चीज़ को हम मामूल समझकर करते रहे हैं वो भी अल्लाह की नाफरमानी बन सकती है, और जिस काम को हम मुश्किल समझते थे वो अल्लाह की मदद से आसान हो सकता है। ये महीना इसलिए आता है ताकि इंसान एक बार फिर अपने रब के करीब हो जाए, क्योंकि पूरा साल दुनिया के शोर में दिल इतना दूर चला जाता है कि वापसी का रास्ता धुंधला पड़ जाता है, और रमज़ान आकर इसी रास्ते को दोबारा रोशन कर देता है। रमज़ान में असल कामयाबी क्या है? अक्सर लोग रमज़ान की कामयाबी को इस बात से जोड़ते हैं कि कितने रोजे रखे गए, कितनी तरावीह पढ़ी गई या कितनी बार कुरान मुकम्मल किया गया, मगर असल कामयाबी इससे कहीं गहरी है। असल कामयाबी ये है कि क्या रमज़ान के बाद भी दिल में नरमी आती है, ज़बान में एहतियात पैदा होती है और निगाह में हया बाकी रहती है या नहीं। अगर रमज़ान गुजरने के बाद भी इंसान वही गुस्सा, वही हसद, वही नफरत और वही नाफरमानी लेकर खड़ा है, तो फिर उसने रमज़ान पाया ज़रूर है मगर उसे समझा नहीं। रमज़ान हमें बदलने आता है, सिर्फ वक्ती नेकियों में मसरूफ रखने नहीं, और जो शख्स इस पैगाम को समझ लेता है वही इस महीने से असल फ़ायदा उठाता है। रमज़ान में किन लोगों की मग़फ़िरत नहीं होती? ये बात सुनने में सख्त लगती है, मगर हकीकत है कि रमज़ान में भी हर शख्स की मग़फ़िरत नहीं होती। वो लोग जो दिल में कीना रखते हैं, रिश्ते तोड़ कर बैठे हैं और माफ़ करने को अपनी अना के खिलाफ समझते हैं, वो खुद अपनी मग़फ़िरत के दरवाजे बंद कर लेते हैं। इसी तरह वो शख्स जो जुल्म पर कायम रहता है, हक मार कर मुतमईन रहता है और फिर भी इबादत के जरिए अल्लाह को राज़ी करने की उम्मीद रखता है, वो खुद को धोखे में रखता है। रमज़ान में मग़फ़िरत उनके लिए है जो झुकना जानते हैं, मांगना जानते हैं और बदलने का इरादा रखते हैं, ना कि उनके लिए जो इबादत को ढाल बनाकर गुनाह बचाने की कोशिश करते हैं। दिल साफ किए बगैर इबादत का अंजाम। अगर दिल में हसद, बुग़्ज़ और नफरत भरी हो तो इबादत सिर्फ एक ज़ाहिरी अमल बनकर रह जाती है। रमज़ान हमें सबसे पहले दिल की सफाई की दावत देता है, क्योंकि अल्लाह आमाल की शक्ल नहीं बल्कि दिल की कैफियत देखता है। जो शख्स सारी रात इबादत में गुजार दे मगर दिन में किसी का हक मारे, किसी को नीचा दिखाए या किसी को माफ़ ना करे, तो वो खुद अपनी इबादत की रूह को ज़ख्मी कर देता है। इसीलिए रमज़ान में सबसे पहला काम ये होना चाहिए कि इंसान अपने दिल का बोझ हल्का करे, लोगों को माफ़ करे और अल्लाह के सामने एक सच्चा टूटा हुआ दिल लेकर हाजिर हो। रमज़ान में क्या करना चाहिए? वो आमाल जो ज़िंदगी बदल देते हैं। रमज़ान में सबसे पहला और बुनियादी अमल नीयत की इस्लाह है, क्योंकि अगर नीयत दुरुस्त ना हो तो बड़े से बड़ा अमल भी वज़न खो देता है। रमज़ान हमें ये सिखाने आता है कि हम जो कुछ कर रहे हैं वो लोगों को दिखाने के लिए नहीं बल्कि अल्लाह को राज़ी करने के लिए हो। जब नीयत साफ हो जाती है तो रोज़ा सिर्फ भूख और प्यास का नाम नहीं रहता, बल्कि वो एक ऐसी इबादत बन जाता है जो दिल को नर्म, आँख को नम और रूह को जिंदा कर देती है। इसीलिए रमज़ान के आगाज़ में इंसान को खुद से ये सवाल ज़रूर करना चाहिए कि क्या मैं वाकई बदलना चाहता हूँ या सिर्फ आदत के मुताबिक रोज़े रखना चाहता हूँ। रमज़ान में कुरान के साथ ताल्लुक़ मजबूत करना सबसे अहम अमल है, क्योंकि यही वो महीना है जिसमें कुरान नाजिल हुआ। कुरान को सिर्फ तिलावत तक महदूद नहीं रखना चाहिए, बल्कि उसे समझने, उस पर गौर करने और अपनी ज़िंदगी पर लागू करने की कोशिश करनी चाहिए। जब इंसान रोज़ाना थोड़ा सा कुरान समझकर पढ़ता है तो उसे महसूस होता है कि ये किताब उससे बात कर रही है, उसकी कमज़ोरियों की निशानदही कर रही है और उसे बेहतर इंसान बनने का रास्ता दिखा रही है। यही वो ताल्लुक़ है जो रमज़ान के बाद भी बाकी रह जाए तो ज़िंदगी का रुख बदल जाता है। नमाज की पाबंदी रमज़ान में ख़ास अहमियत रखती है,
کیونکہ روزہ اور نماز ایک دوسرے کے بغیر ادھورے ہیں۔ بہت سے لوگ روزہ تو رکھ لیتے ہیں مگر نماز میں سستی دکھاتے ہیں، حالانکہ رمضان ہمیں نظم و ضبط سکھانے آتا ہے۔ جو شخص سحری کے وقت اٹھ سکتا ہے وہ فجر کے لیے بھی اٹھ سکتا ہے، اور جو شخص افطار کے وقت خود کو روک سکتا ہے وہ گناہ کے وقت بھی خود کو روک سکتا ہے۔ نماز انسان کو یہ شعور دیتی ہے کہ وہ دن میں بار بار اپنے رب کے سامنے کھڑا ہو کر اپنی کمزوریوں کا اعتراف کرے اور اسی سے مدد مانگے۔ رمضان میں ذکر اور دعا کی کثرت ایک ایسا عمل ہے جو دل کو زندہ رکھتا ہے۔ یہ وہ مہینہ ہے جس میں دعائیں قبول ہونے کے امکانات بڑھا دیے جاتے ہیں، اس لیے انسان کو چاہیے کہ وہ صرف دنیا کی خواہشات نہ مانگے بلکہ اپنے دل کی اصلاح، اپنے کردار کی درستگی اور اپنی آخرت کی کامیابی مانگے۔ جب انسان تنہائی میں اللہ کو یاد کرتا ہے اور دل سے دعا مانگتا ہے تو وہ لمحے اس کے لیے دنیا کی ہر چیز سے زیادہ قیمتی ہو جاتے ہیں، کیونکہ یہی وہ لمحات ہیں جن میں بندہ واقعی اللہ کے قریب ہوتا ہے۔ رمضان میں صدقہ اور خیرات کی خاص اہمیت ہے، کیونکہ یہ مہینہ ہمیں دوسروں کے درد کا احساس دلاتا ہے۔ جب انسان خود بھوکا رہتا ہے تو اسے اندازہ ہوتا ہے کہ بھوک کی تکلیف کیا ہوتی ہے، اور یہی احساس اسے دوسروں کے لیے نرم دل بناتا ہے۔ صدقہ صرف پیسوں سے نہیں ہوتا بلکہ کسی کی مدد کرنا، کسی کا دل خوش کرنا، کسی کو معاف کرنا اور کسی کے لیے آسانی پیدا کرنا بھی صدقے کی شکلیں ہیں۔ رمضان میں جو شخص دوسروں کے لیے آسانی پیدا کرتا ہے اللہ اس کے لیے آسانیاں پیدا فرما دیتا ہے۔ رمضان میں زبان کی حفاظت ایک ایسا عمل ہے جسے اکثر نظر انداز کر دیا جاتا ہے، حالانکہ یہی وہ چیز ہے جو روزے کو ضائع بھی کر سکتی ہے۔ جھوٹ، غیبت، الزام اور سخت کلامی وہ گناہ ہیں جو روزے کی روح کو کمزور کر دیتے ہیں۔ اگر انسان دن بھر بھوکا پیاسا رہے مگر اپنی زبان سے دوسروں کو تکلیف دیتا رہے تو اس نے روزے کا اصل مقصد کھو دیا۔ رمضان ہمیں یہ سکھانے آتا ہے کہ خاموشی بھی عبادت ہو سکتی ہے اور نرمی بھی طاقت کی علامت ہے۔ رمضان میں صبر کی مشق بہت اہم ہے، کیونکہ یہ مہینہ انسان کو جذبات پر قابو پانا سکھاتا ہے۔ بھوک، پیاس اور تھکن کے باوجود غصے سے بچنا، بدلہ لینے کے بجائے معاف کرنا اور سختی کے بجائے نرمی اختیار کرنا ہی اصل روزہ ہے۔ جو شخص رمضان میں صبر سیکھ لیتا ہے وہ رمضان کے بعد بھی زندگی کے مشکل حالات میں خود کو سنبھال سکتا ہے، اور یہی وہ تربیت ہے جو اس مہینے کا اصل مقصد ہے۔ رمضان میں وقت کی قدر کرنا بھی ایک اہم عمل ہے، کیونکہ یہ مہینہ بہت تیزی سے گزر جاتا ہے۔ جو لوگ اس وقت کو فضول مشغولیات، بے فائدہ گفتگو اور غیر ضروری مصروفیات میں ضائع کر دیتے ہیں وہ بعد میں پچھتاتے ہیں کہ یہ قیمتی لمحات ہاتھ سے نکل گئے۔ دانش مندی یہی ہے کہ انسان رمضان کے ہر دن کو آخری سمجھ کر گزارے، کیونکہ کوئی ضمانت نہیں کہ اگلا رمضان نصیب ہو یا نہ ہو۔ رمضان میں کون سے اعمال سے بچنا چاہیے؟ وہ گناہ جو برکت چھین لیتے ہیں۔ رمضان میں سب سے پہلی چیز جس سے بچنا ضروری ہے وہ یہ غلط فہمی ہے کہ صرف روزہ رکھ لینا کافی ہے، حالانکہ روزہ تو پورے نظام زندگی کی اصلاح کا نام ہے۔ جب انسان یہ سمجھ لیتا ہے کہ میں دن میں بھوکا پیاسا رہ کر شام کو جیسے چاہوں زندگی گزار سکتا ہوں تو وہ دراصل رمضان کے مقصد کو خود ہی ضائع کر دیتا ہے۔ رمضان ہمیں یہ سکھانے آتا ہے کہ عبادت صرف مخصوص اوقات تک محدود نہیں بلکہ پورا دن اور پوری زندگی اس کے دائرے میں آتی ہے۔ رمضان میں جھوٹ بولنا ایک ایسا گناہ ہے جو روزے کی روح کو کمزور کر دیتا ہے۔ بہت سے لوگ معمولی بات سمجھ کر جھوٹ بول لیتے ہیں، حالانکہ روزے کا مقصد ہی نفس کو قابو میں رکھنا ہے۔ جب انسان بھوک اور پیاس کے باوجود جھوٹ سے نہیں رکتا تو وہ یہ ثابت کر دیتا ہے کہ اس نے روزے سے صرف جسمانی مشقت لی ہے، روحانی فائدہ نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ کہا گیا ہے کہ بعض روزے داروں کو اپنے روزے سے سوائے بھوک کے کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ غیبت اور بدگمانی وہ گناہ ہیں جو رمضان میں بہت تیزی سے نیکیاں کھا جاتے ہیں۔ محفلوں میں بیٹھ کر دوسروں کی برائیاں کرنا، پیٹھ پیچھے باتیں کرنا یا دل میں کسی کے لیے برا سوچنا ایسے اعمال ہیں جو عبادت کو کھوکھلا کر دیتے ہیں۔ رمضان ہمیں یہ سکھانے آتا ہے کہ ہم اپنے عیبوں پر نظر رکھیں، نہ کہ دوسروں کے عیبوں پر، کیونکہ جو شخص اپنی اصلاح میں لگ جاتا ہے اسے دوسروں کی کمزوریاں نظر ہی نہیں آتی۔ رمضان میں غصہ ایک ایسا دشمن ہے جس سے خاص طور پر بچنا ضروری ہے۔ بھوک اور پیاس کی حالت میں غصہ جلد آ جاتا ہے، مگر یہی وہ موقع ہوتا ہے جہاں روزہ انسان کا امتحان لیتا ہے۔ جو شخص غصے کے وقت خود کو روک لیتا ہے وہ دراصل روزے کا حق ادا کر رہا ہوتا ہے، اور جو غصے میں دوسروں کو تکلیف دے بیٹھتا ہے وہ اپنی عبادت کو خود نقصان پہنچاتا ہے۔ رمضان ہمیں طاقتور بننے کا یہ طریقہ سکھاتا ہے کہ ہم رد عمل کے بجائے برداشت کو اختیار کریں۔
رمضان میں فضول گفتگو اور وقت کا ضیاع بھی ایک بڑی کمی ہے۔ موبائل، سوشل میڈیا اور بے مقصد باتوں میں وقت گزار دینا اس مہینے کی قدر گھٹا دیتا ہے۔ یہ وہ قیمتی دن ہوتے ہیں جن میں انسان تھوڑی سی توجہ کے ساتھ اپنی زندگی کا رخ بدل سکتا ہے، مگر جب یہی وقت بے فائدہ مصروفیات میں گزر جائے تو بعد میں سوائے حسرت کے کچھ باقی نہیں رہتا۔ رمضان ہمیں یہ احساس دلاتا ہے کہ وقت دراصل زندگی ہے اور زندگی کو ضائع کرنا سب سے بڑا نقصان ہے۔ رمضان میں دکھاوا اور ریاکاری سے بچنا بھی نہایت ضروری ہے۔ اگر عبادت لوگوں کو دکھانے کے لیے کی جائے تو وہ اللہ کے ہاں وزن کھو دیتی ہے۔ کچھ لوگ لمبی عبادتیں، بڑی باتیں اور زیادہ نیکیاں اس نیت سے کرتے ہیں کہ لوگ ان کی تعریف کریں، مگر رمضان ہمیں یہ سکھانے آتا ہے کہ اصل عبادت وہ ہے جو انسان اور اللہ کے درمیان ہو، جسے کوئی دیکھے یا نہ دیکھے مگر اللہ ضرور دیکھ رہا ہو۔ رمضان میں حرام کمائی اور ناجائز فائدے سے بچنا بہت اہم ہے، کیونکہ حرام کا ایک لقمہ بھی عبادت کی قبولیت میں رکاوٹ بن جاتا ہے۔ اگر انسان دن بھر روزہ رکھے اور افطار حرام مال سے کرے تو اس کا روزہ صرف ایک رسم بن کر رہ جاتا ہے۔ رمضان ہمیں پاکیزگی سکھانے آتا ہے، اور پاکیزگی صرف کھانے پینے میں نہیں بلکہ کمائی، معاملات اور نیتوں میں بھی ضروری ہے۔ رمضان میں رشتوں کو توڑنا، دل میں کینہ رکھنا اور معاف نہ کرنا بھی ایسے اعمال ہیں جو مغفرت سے محرومی کا سبب بن سکتے ہیں۔ اللہ کی رحمت ان لوگوں کے لیے ہے جو خود بھی رحم کرتے ہیں، اور جو شخص دل کو نفرت سے بھرا رکھتا ہے وہ خود اپنی مغفرت کے راستے بند کر لیتا ہے۔ رمضان ہمیں یہ موقع دیتا ہے کہ ہم ماضی کی تلخیوں کو چھوڑ دیں، دل صاف کریں اور ایک نئی شروعات کریں۔ لیلۃ القدر کیا ہے اور اس کی اصل حقیقت؟ لیلۃ القدر وہ رات ہے جسے اللہ نے 1000 مہینوں سے بہتر قرار دیا، یعنی اس ایک رات کی عبادت ایسی ہے جیسے انسان نے اسی سال تک مسلسل عبادت کی ہو۔ یہ کوئی عام رات نہیں بلکہ وہ خاص لمحہ ہے جب اللہ اپنے بندوں کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے، اور معافی، رحمت اور فیصلوں کے دروازے پوری طرح کھول دیے جاتے ہیں۔ اس رات انسان جو مانگتا ہے اگر دل سچا ہو تو وہ خالی ہاتھ نہیں لوٹتا، کیونکہ یہ رات مانگنے والوں کے لیے ہے، ضد کرنے والوں کے لیے نہیں۔ لیلۃ القدر کی سب سے بڑی پہچان یہ ہے کہ اس میں انسان خود کو مکمل طور پر اللہ کے حوالے کر دیتا ہے۔ یہ رات صرف جاگنے، نفل پڑھنے یا مخصوص دعائیں دہرانے کا نام نہیں، بلکہ اپنے گناہوں کا اعتراف کرنے، اپنی غلطیوں پر شرمندہ ہونے اور آئندہ زندگی بدلنے کا پکا ارادہ کرنے کا وقت ہے۔ جو شخص اس رات صرف زبان سے دعا مانگتا ہے مگر دل سے بدلنے کو تیار نہیں ہوتا، وہ اس رات کی اصل برکت سے محروم رہ جاتا ہے۔ لیلۃ القدر ہمیں یہ بھی سکھاتی ہے کہ اللہ کی خاص رحمت ہمیشہ محنت کے ساتھ جڑی ہوتی ہے، اسی لیے یہ رات آخری عشرے میں رکھی گئی ہے تاکہ انسان پورا رمضان گزار کر تھکا ہوا، ٹوٹا ہوا اور عاجز ہو کر اپنے رب کے سامنے آئے۔ یہی عاجزی اس رات کی اصل روح ہے، کیونکہ اللہ کو وہ بندہ سب سے زیادہ پسند ہے جو اپنی کمزوری مان لیتا ہے۔ لیلۃ القدر میں کیا کرنا چاہیے اور کن چیزوں سے بچنا چاہیے؟ لیلۃ القدر میں سب سے اہم عمل دل کی سچائی کے ساتھ اللہ کی طرف رجوع کرنا ہے، کیونکہ یہ رات رسمی عبادت سے زیادہ اخلاص مانگتی ہے۔ اس رات انسان کو چاہیے کہ وہ اپنے ماضی پر نظر ڈالے، اپنی غلطیوں کو تسلیم کرے اور اللہ کے سامنے ٹوٹ کر کھڑا ہو جائے، کیونکہ معافی اسی کو ملتی ہے جو خود کو قصوروار مان لیتا ہے۔ اس رات کی عبادت کا اصل مقصد یہ نہیں کہ انسان کتنی رکعتیں پڑھتا ہے، بلکہ یہ ہے کہ اس کا دل کتنا جھک جاتا ہے۔ لیلۃ القدر میں دعا کو خاص مقام حاصل ہے، اور دعا بھی صرف زبان سے نہیں بلکہ دل کی گہرائی سے مانگی جانی چاہیے۔ یہ وہ وقت ہے جب انسان صرف دنیا کی خواہشات نہ مانگے بلکہ اپنے ایمان، کردار اور انجام کی بہتری مانگے۔ جو شخص اس رات اپنے دل کی سختی، گناہوں کی عادت اور غفلت سے نجات مانگتا ہے، اللہ اس کے لیے راستے کھول دیتا ہے، کیونکہ یہ رات اصل میں اندرونی تبدیلی کی رات ہے۔ اس رات قرآن کے ساتھ تعلق مضبوط کرنا بھی بہت ضروری ہے، کیونکہ قرآن اسی رات نازل ہوا تھا۔ تلاوت کے ساتھ ساتھ اس کے پیغام پر غور کرنا اور یہ سوچنا کہ یہ آیات میری زندگی میں کیا تبدیلی چاہتی ہیں، یہی وہ عمل ہے جو لیلۃ القدر کو زندگی کا فیصلہ کن لمحہ بنا دیتا ہے۔ قرآن کے چند الفاظ اگر دل میں اتر جائیں تو وہ پوری زندگی کا نقشہ بدل سکتے ہیں۔ لیلۃ القدر میں سب سے زیادہ جس چیز سے بچنا چاہیے وہ غفلت ہے،
क्योंकि ये रात पलक झपकते गुजर जाती है। बे मकसद बातों, मोबाइल के गैर ज़रूरी इस्तेमाल और दुनियावी गुफ्तगू में वक्त गुजार देना इस रात की बरकत को कम कर देता है। जो शख्स इस रात को आम रात समझकर गुजार देता है, वो दरअसल खुद को एक अजीम मौके से महरूम कर लेता है। हालांकि मालूम नहीं कि अगली लैलतुल क़दर नसीब हो या ना हो। इस रात दिल में किसी के खिलाफ कीना, नफरत या बुग़्ज़ रखना भी बड़ी महरूमी का सबब बन सकता है। अल्लाह की रहमत उन दिलों पर ज़्यादा नाजिल होती है जो साफ होते हैं। इसलिए लैलतुल क़दर में माफ़ करना, दिल हल्का करना और रिश्तों को जोड़ने का इरादा करना बहुत बड़ी इबादत है। जो शख्स खुद माफ़ नहीं करता, वो दरअसल अपनी माफ़ी का दरवाज़ा खुद बंद कर लेता है। लैलतुल क़द्र हमें ये भी सिखाती है कि इबादत में तवाज़ुन ज़रूरी है। इसलिए इतना बोझ खुद पर ना डाला जाए कि जिस्म थक जाए और दिल बेजार हो जाए। असल कामयाबी ये है कि इंसान इखलास के साथ जितना कर सके करे और अल्लाह से कबूलियत मांगे, क्योंकि कबूलियत मिक़दार से नहीं, नीयत से मिलती है। रमज़ान में घर के माहौल की अहमियत। रमज़ान सिर्फ रोज़ा रखने का नाम नहीं, बल्कि ये घर के माहौल और घरेलू आमाल को इबादत में बदलने का वक्त भी है। घर में सफाई रखना इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि साफ घर न सिर्फ जिस्मानी सुकून देता है, बल्कि दिल की सफाई और रूह की तहारत के लिए भी मददगार होता है। रमज़ान में घर के हर कोने को बरकत देना चाहिए, चाहे वो बावर्ची खाना हो, सहन या कमरे। घर की तरतीब और आरामदेह माहौल दिल को इबादत के लिए तैयार करता है, और शोर व गुल इबादत में रुकावट बन सकता है। घरेलू ताल्लुकात और मोहब्बत। घर के अफराद के साथ नरमी और मोहब्बत का रवैया इख्तियार करना रमज़ान की अहम इबादत में शामिल है। वालिदैन, बच्चों और बड़ों के साथ सब्र और शफकत से पेश आना चाहिए। झगड़े और तल्ख कलामी से परहेज करना ज़रूरी है, क्योंकि रमज़ान में सुकून और मोहब्बत की फ़िज़ा दिल की इबादत को बढ़ाती है। एक दूसरे के साथ ताउन, मोहब्बत और इफ़हाम व तफ़हीम के साथ ज़िंदगी गुजारना भी इबादत का हिस्सा है। घर में मोहब्बत बढ़ाने के लिए छोटे छोटे आमाल जैसे सलाम करना, एक दूसरे के लिए दुआ करना या इफ्तार में मदद करना इंतहाई मुअस्सर है। सहरी और इफ्तारी के दुरुस्त तरीका। सहरी वक्त पर हल्का और ग़िज़ाइयत बख्श खाना खाना चाहिए। सहरी में ज़्यादा भारी या तली हुई चीज़ें रोज़े को मुश्किल बना सकती हैं। इफ्तारी खोलने में जल्दबाजी न करें। पानी और खजूर से इफ्तार शुरू करें, फिर हल्का खाना लें और बाद में मुकम्मल ग़िज़ा। इफ्तार और सहरी में ग़िज़ा का तवाज़ुन रखना ज़रूरी है, ताकि रोज़ा सेहतमंद रहे और इबादत आसान हो। ज़्यादा मीठा या भारी खाना सेहत और इबादत दोनों के लिए नुकसानदेह है। इबादत और कुरान की तिलावत। घर में कुरान की तिलावत को रोज़ाना मामूल बनाना चाहिए और बच्चों समेत सबको इसमें शामिल करना चाहिए। ये न सिर्फ दिलों को नर्म करता है, बल्कि रोज़े को बरकत भी देता है। नमाज के औकात में पाबंदी और रात की इबादत जैसे तरावी या सहर में नफल नमाजें घर के माहौल को रूहानी बनाती हैं। घर के हर फर्द को इसमें शामिल करना इबादत में इजाफा करता है और ख़ानदान के दरमियान मोहब्बत और क़ुर्बत को फ़रोग़ देता है। खिदमत, शुक्र और हमदर्दी। रमज़ान में घर के कमज़ोर, बुजुर्ग और बच्चों का खुसूसी ख्याल रखना लाजिम है। रोज़े के दौरान घर के हर फर्द की ज़रूरियात का ख्याल रखना, खाने में ताउन और एक दूसरे की खिदमत करना नेकी में इजाफा करता है और घर में रहमत कायम करता है। शुक्र करना भी ज़रूरी है, चाहे वो खाने की नेमत हो या सेहत की। शुक्र दिल को रोशन करता है और नाशुक्री इंसान को परेशानी में मुब्तला कर देती है। दुआ और रूहानी ताल्लुक। घर में एक दूसरे के लिए दुआ करना और मोहब्बत भरे अल्फाज कहना रमज़ान की रूह को मजबूत करता है। घर के हर फर्द की भलाई मांगना, उनके लिए नेकी की दुआ करना और मोहब्बत के साथ बातचीत करना रूहानी ताल्लुकात को मजबूत करता है। घर में हसद, तनकीद और झगड़े ख़त्म करना ज़रूरी है, क्योंकि ये सब बरकत को कम करते हैं और इबादत में रुकावट बनते हैं। सच्चाई, सब्र और इखलास के साथ ज़िंदगी गुजारना घर को रमज़ान में एक इबादत गाह बनाता है। आखिरी बात और दुआ। रमज़ान में सही सहरी और इफ्तारी, घर के साफ और परसुकून माहौल, मोहब्बत, सब्र और खिदमत सब इबादत के बराबर है। घर की फ़िज़ा जितनी पुरसुकून होगी, इबादत उतनी मुअस्सिर होगी। वालिदैन, बच्चों और ख़ानदान के हर फ़र्द के साथ हुस्न सलूक, ताउन और मोहब्बत रमज़ान की बरकत को बढ़ाता है। दुआ। ए अल्लाह, हमें रमज़ान में घर को इबादत गाह बनाने की तौफीक दे। हमारे दिल, ज़बान और आमाल को खालिस कर दे। वालिदैन, बच्चों और घर के तमाम अफराद के दरमियान मोहब्बत और सब्र कायम रख। सहरी और इफ्तारी को सेहतमंद और बरकत वाला बना दे। कमेंट में आमीन।